ड्रामा सीरियल ए इश्क जुनून की आने वाली किस्त शायकीन के लिए बेहद दिलचस्प साबित होने वाली है, क्योंकि अब राहम अली नवाज ऐमन हफीज से शादी करने जा रहा है। लेकिन सवाल ये है कि ऐमन इस शादी के लिए कैसे रजामंद होगी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लें। अब जहां मीर ज़ुल्फ़कार राहम का बड़ा दुश्मन बन चुका है, वहीं आफिया अपनी चालाकियों से बाज नहीं आ रही। आफिया की ख्वाहिश है कि राहम न सिर्फ नवाज की नज़रों से गर जाए, बल्कि जेल में ही कैद रहे ताकि उसका शहरोज़ महफूज रहे। दूसरी तरफ ऐमन ने पख्ता इरादा कर लिया है कि वो राहम को हर हाल में जेल के पीछे डालेगी। इस मकसद के लिए उसने वकील से राब्ता किया और दावी किया कि राहम ने उसकी जान लेने की कोशिश की थी। ऐमन ने वकील को हदायत दी कि वो राहम के खिलाफ फौरी कार्रवाई करे। आने वाली किस्त में मीर ज़ुल्फ़कार का वकील ऐमन की जानिब से अदालत में पेश होगा और जमाल को झूठा साबित करने के लिए भरपूर दलाइल देगा। अदालत में साबित होगा कि जमाल का बयान झूठा है, जिस वजह से केस रीओपन हो जाएगा। जब नवाज अली को इस सूरत-हाल का इल्म होगा तो वो फौरन फारूक से मुलाकात करेगा। नवाज अली का कहना होगा कि ऐमन हद से ज़्यादा मसाइल पैदा कर रही है और अगर राहम दोबारा जेल गया तो उसको निकालना मुमकिन नहीं होगा। नवाज अली फारूक को कहेगा कि वो किसी भी तरह ऐमन को खामोश कराए, और लेकिन ये केस अब दोबारा नहीं खुलना चाहिए। यहाँ पर फारूक नवाज अली को यकीन दिलाते हुए कहेगा, भाई आप बिल्कुल फिक्र न करें, मैं कुछ न कुछ करता हूँ। लेकिन एक बात आपको साफ साफ बता दूं, वो लड़की और उसके घर वाले इतने वसाइल नहीं रखते कि दोबारा केस ओपन करने के लिए बड़ी रकम लगा सकें, और कोई भी काबिल वकील उनके लिए लड़ने को तैयार नहीं होगा। मुझे वाज़ेह नज़र आ रहा है कि उनके पीछे कोई और ताकत खड़ी है, और मेरे ख्याल में वो आपका सबसे बड़ा दुश्मन मीर ज़ुल्फ़कार ही है जो इनकी सपोर्ट कर रहा है। ये सुनकर अली नवाज मज़ीद बरहम हो जाएगा और फारूक से कहेगा, तुम जो भी करो, लेकिन अब उस लड़की को किसी न किसी केस में फंसा कर अंदर करवाओ। वो जितना ज़्यादा बोलेगी, इतना ही राहम के मसाइल बढ़ते जाएंगे। बेहतर यही होगा कि तुम उसका मुंह बंद करवा दो, और रहा मीर ज़ुल्फ़कार, उसे मैं खुद देख लूँगा। दूसरी तरफ ऐमन जब अदालत से वापस आएगी तो उसके पीछे लोगों का एक हुजूम जमा हो जाएगा। ये लोग उस पर इल्ज़ामात लगाएंगे और कहेंगे, तुम्हें शर्म नहीं आई राहम अली नवाज पर इतना संगीन इल्ज़ाम लगाते हुए? क्यों सच्चाई नहीं बता देती कि तुम ये सब पैसों के लिए कर रही थी? ऐमन जब हुजूम की बातें सुनती है तो गुस्से से पीछे मुड़कर जवाब देती है, ये सब कुछ उन्हीं लोगों ने किया है, और वो लोग बहुत अमीर हैं, इसीलिए उन्होंने जमाल को फंसा दिया। लेकिन जल्द ही मेरा वकील अदालत में साबित कर देगा कि सच्चाई क्या है। ये कहते हुए ऐमन अंदर चली जाती है, जहां उसकी माँ सख्त लहजे में कहती है, ये क्या बदतमीज़ी है, तुम्हें बारहा मना किया है कि ऐसी हरकतें न करो। ऐमन अपनी माँ को जवाब देते हुए कहती है, जिस आदमी ने मुझे मारने की कोशिश की वो जमाल नहीं बल्कि राहम अली नवाज है। ऐमन बार बार राहम अली नवाज का नाम लेती है, जबकि दूसरी तरफ राहम अपनी हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि ऐमन को बचा सके। इस दौरान मीर ज़ुल्फ़कार का वकील इससे मुलाकात करता है और कहता है, मैंने अदालत से केस दोबारा खोलने की दरख्वास्त कर दी है और हमें जल्द ही कोई अहम पेशरफ्त मिलेगी। आप फिक्र न करें, राहम को सज़ा ज़रूर मिलेगी। ये सुनकर मीर ज़ुल्फ़कार गुस्से से कहता है, कुछ भी हो जाए, मैं राहम अली नवाज को जेल की सुलाखों के पीछे देखना चाहता हूँ। मैं उसे अपनी बेटी का दिल तोड़ने की सज़ा काटते हुए देखना चाहता हूँ। मैं अपनी बेटी के हर आंसू का बदला लूँगा। दूसरी तरफ आफिया बेगम भी अपनी साजिशों से बाज नहीं आती। जब अली नवाज घर वापस आता है तो आफिया फ़ौरन पूछती है, क्या हुआ अली नवाज? आपको पता चला कि इस लड़की ने दोबारा केस खोलने का कहा है। इसने तो ये भी कह दिया है कि राहम अली नवाज ने ही उसे मारने की कोशिश की थी और वो अपना बयान वापस लेने को तैयार नहीं। अली नवाज गुस्से में फारूक से बात करते हुए कहता है, मैंने उस लड़की का बंदोबस्त कर लिया है, अब उसे जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा, और फारूक को साफ कह दिया है कि जो भी करना है कर गुजरो। लेकिन ये तमाम बातें राहम अली नवाज सुन लेता है। वो अपने वालिद से कहता है, बाबा, उस लड़की का कोई कसूर नहीं है, जो कुछ भी हुआ है वो सब शहरोज़ की हरकतें हैं। ये सुनकर अली नवाज शदीद गुस्से में आ जाता है और कहता है, बस भी करो राहम, तुम कब तक शहरोज़ पर इल्ज़ाम लगाते रहोगे? अपनी गलतियों का एतराफ़ करो।
رہی وہ لڑکی تو ہو سکتا ہے وہ بے قصور ہو، لیکن اگر وہ بے قصور ہے تو قصوروار تم ہی ہو۔ اور سنو، وہ لڑکی میرے لیے اہم نہیں ہے، تم میرے لیے زیادہ اہم ہو۔ لیکن اگر تم نے آئندہ ایسی کوئی بات کی تو میں تمہارا چہرہ بھی نہیں دیکھوں گا۔ یہ بات سن کر راہم بہت افسردہ ہو جاتا ہے اور غصے میں ایک گلاس اٹھا کر زمین پر دے مارتا ہے۔ علی نواز اور عافیہ کمرے سے چلے جاتے ہیں۔ عافیہ اندرونی طور پر خوش ہوتی ہے کہ اس کی چالیں کامیاب ہو رہی ہیں، لیکن ساتھ ہی وہ خوفزدہ بھی ہے کہ اگر یہ کیس دوبارہ کھل گیا تو کہیں نہ کہیں شہروز کا نام سامنے نہ آ جائے۔ وہ اپنی پوری کوشش کرے گی کہ شہروز کا نام نہ آئے بلکہ الزام راہم پر ہی لگے۔ دوسری طرف ایمن کی ماں اس کی باتیں سن کر شدید پریشان ہو کر کہتی ہے، چلو ٹھیک ہے، مان لیا کہ راہم نے تمہیں مارنے کی کوشش کی، لیکن جمال نے اپنے اوپر الزام کیوں لیا؟ چلو یہ بھی مان لیا کہ اسے زبردستی مجبور کیا گیا اور اس نے پیسے لے کر سارا الزام اپنے سر لے لیا، لیکن اب تم کیا چاہتی ہو؟ کیا تم چاہتی ہو کہ تمہیں انصاف دلانے کے چکر میں ہم سب اپنی جان گنوا دیں؟ تمہیں اچھی طرح معلوم ہے کہ وہ لوگ بہت امیر اور بااثر ہیں، وہ ہمیں ایک لمحے میں غائب کر سکتے ہیں اور کسی کو کچھ خبر بھی نہیں ہوگی۔ نہ تمہارا کوئی بڑا بھائی ہے اور نہ تمہارے والد اس قابل ہیں کہ ہماری مدد کر سکیں، پھر ہماری حفاظت کون کرے گا؟ لیکن ایمن باز آنے والی نہیں ہوتی۔ وہ پرازم لہجے میں جواب دیتی ہے، کچھ نہیں ہوگا آپ لوگوں کو، میں ہوں نا آپ کے سامنے کھڑی، میں اپنا بدلہ خود لوں گی، آپ لوگ فکر نہ کریں۔ دوسری جانب فاروق بھی اپنے منصوبے کو آگے بڑھاتے ہوئے پولیس سے کہتا ہے، ایمن اب حد سے زیادہ بولنے لگی ہے، اسی نے اپنے کزن کے ساتھ مل کر یہ سب کچھ کیا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ فاروق اب جمال سے ملاقات کرے گا اور اسے کہے گا، تمہیں اب ایمن کا نام لینا ہوگا اور کہنا ہوگا کہ یہ سب کچھ تم دونوں کا مشترکہ منصوبہ تھا۔ جمال فاروق کے دباؤ میں آ کر ایمن کا نام لے دے گا۔ اس کے بعد پولیس ایمن کو گرفتار کر لے گی اور جب ایمن جیل کے اندر روتی ہوئی نظر آئے گی تو یقیناً یہ منظر کچھ لوگوں کے لیے دلچسپ ہوگا، لیکن راہم علی نواز یہ سب ہونے نہیں دے گا۔ اگلے ہی دن وہ اپنے والد سے کہے گا، میں اس لڑکی کو ہر حال میں بچاؤں گا۔ راہم پولیس کے پاس جا کر ان سے بات کرے گا، میں نہیں جانتا کہ اس لڑکی نے کیا کیا ہے یا نہیں، لیکن مجھے یقین ہے کہ وہ بے قصور ہے، اس لیے اسے آزاد کر دیں۔ پولیس راہم کی بات مان لے گی اور وہ ایمن کو جیل سے چھڑوا کر لے آئے گا۔ اس کے بعد راہم ایمن سے کہے گا، اگر تمہیں لگتا ہے کہ میں نے تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے تو ٹھیک ہے، تم مجھ سے شادی کر لو۔ یہ سن کر ایمن راہم سے شادی کرنے کے لیے تیار ہو جائے گی اور شادی کے بعد وہ راہم کے گھر آ جائے گی۔ جیسے ہی یہ خبر شہروز کو ملے گی کہ وہی لڑکی جسے وہ ختم کرنے کی کوشش کر رہا تھا اب اس کی بھابھی بن کر اس کے گھر آ گئی ہے، تو یہ بات اسے برداشت نہیں ہوگی۔ شہروز اپنی سازشوں کا جال دوبارہ بننے کے لیے پلٹ کر آئے گا۔ کہانی کا یہ نیا موڑ ناظرین کو مزید دلچسپی اور تجسس میں مبتلا کر دے گا۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔